बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तोहफ़ा अलैहिस्सलाम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम चार उन वजूहात के बारे में अल्लामा साहब से सुनेंगे जिनकी वजह से हमारा इबादत में दिल नहीं लगता, हम सुस्ती करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। चलते हैं वीडियो की तरफ। अल्लाह की इबादत में मैं अभी अल्लाह वलीउल्लज़ीना आमनू के मरहले में हूँ। अल्लाह की इबादत में जो लोग सुस्त होते हैं ना, उसकी चार वजूहात हैं। देखिए, जब तक बीमारी दूर नहीं होगी, जब तक कि बीमारी का सबब हम तलाश न करें। बीमारी का सबब ढूंढ लीजिए, खुद ब खुद बीमारी खत्म हो जाएगी। मैं बीमारी का इलाज जब मुमकिन है मेरे लिए कि जब मैं उसकी इल्लत को ढूंढूं कि ये बीमारी आई कहां से है, उसकी जड़ काट दूं, खुद ब खुद बीमारी खत्म हो जाएगी। अल्लाह की इबादत में सुस्ती के चार मोटे सबब हैं। वो सबब खत्म कर दीजिए, खुद ब खुद माशरा अब्द इलाही हो जाएगा, बंदा परवरदिगार हो जाएगा। माशरा अब्दियत के कह लीजिए कि मैदान में आ जाएगा। सबसे पहला सबब, थक तो नहीं रहे, सबसे पहला सबब जो अल्लाह की इबादत में कमी कोताही का है, वो अजीज़ान गिरामी वालदैन की बेतवज्जुही है। वालदैन की बेतवज्जुही है। अब चीनी जबान सब सीख रहे हैं ना, सीपैक। इसका मतलब है कि दुनिया की खातिर मैं कुछ कर सकता हूं, मगर मुझे नमाज नहीं पढ़नी आती, तजवीद नहीं है मेरी, मुझे सूरह अलहम सही नहीं पढ़नी आती। जिसका खबर में मुझसे पूछा जाएगा उसके बारे में मैं तवज्जो नहीं कर रहा, मगर मैं चीनी जबान सीख रहा हूं इसलिए कि चार पैसे मिलेंगे। वालदैन की भी तवज्जोही है। वालदैन नहीं ख्याल कर रहे हैं, ओ लेवल और ए लेवल के लिए 5-5, 10-10 हजार रुपए का एक सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए ट्यूशन के पैसे दे रहे हैं, मगर मौलाना को 500 रुपए देते हुए 4 दफा कहते हैं कल दे देंगे। जो कुरान पढ़ाने आते हैं ना मौलाना, उन्हें कहते हैं कल दे देंगे, परसों दे देंगे। वो बेचारा 4 दफा मांगने के बाद फिर मांगेगा भी नहीं, मगर ऐसा भी है कि वो फिर आइंदा दिल से पढ़ाएगा भी नहीं। एक साहब मुझसे कहने लगे हमारे यहाँ कुरान के कारी नहीं मिलते। मैंने कहा इसलिए नहीं मिलते कि हमारी तवज्जो नहीं है। अभी आप ऐलान कर दीजिए कि हर कारी कुरान को, हर मुदर्रिस कुरान को एक बच्चा पढ़ाने पर 5,000 रुपए हदिया दिया जाएगा। शायद हर गली में, हर घर में हमें कारी कुरान मिल जाए। जी, निजाम है ना अल्लाह का, पेट लगा हुआ है ना, बिजली पानी गैस का बिल आता है ना, गाड़ियों का खर्चा होता है ना। एक जगह हम गए, वो एक साहब लिफाफा देने लगे, कहने लगे जी मौलाना है हुज्जतुल इस्लाम है, इन्हें लिफाफा क्यों दे रहे हो? मैंने कहा भाई ये तो हुज्जतुल इस्लाम है, इनकी गाड़ी तो फ्यूल, इनकी गाड़ी तो पेट्रोल खाती है, इनकी कार हुज्जतुल इस्लाम थोड़ी है। कुरान पढ़ाने वालों का हाल देख लीजिए आप, बेचारे मिलेंगे क्यों मिलेंगे वो, जब उनको हम कुछ दे नहीं रहे। वालदैन की बेतवज्जोही है अजीजों। कुछ तल्ख बातें अगर लग रही हो तो मुझे कुछ देर को माफ कर दीजिएगा। वालदैन की बेतवज्जोही है, वालदैन की बेतवज्जोही है जिसकी वजह से अल्लाह की इबादत में कमी है। दूसरा सबब बताऊं अजीजान गिरामी, दूसरा सबब ना आगाही और अदम इल्म है। अल्लाह की मारिफत की कमी है, इबादतों के फायदे की कमी है, यानी फायदों को नहीं जानते। नमाज का क्या फायदा है, रोजे का क्या फायदा है, हज का क्या फायदा है, मालूमात नहीं है। जब मालूमात बढ़ती है तो शौक बढ़ने लगता है। दूसरा सबब अल्लाह की मारिफत। अगर मुझे कोई कहना कि भाई आप जरा अपने चेहरे को तो देखिए, 4-6 करोड़ रुपए का तो चेहरा है, फिर थोड़ी सी बात समझ में आने लगी, अच्छा इतना महंगा कैसे? हमने कहा जी एक आंख 1 करोड़ में बेचोगे? कहना नहीं, 1 करोड़ में तो एक आंख नहीं बेचूंगा। तो तुम्हारी आंख 1 करोड़ से ज्यादा महंगी है ना। नाक दोगे अपनी काट के 2 करोड़ में? कहा नहीं, 2 करोड़ मुझसे ले लो, मेरी नाक की का पीछा छोड़ो जी, मैं अपनी नाक नहीं कटवाऊंगा 2 करोड़ में। तो अभी ये छोटी छोटी चीजें जो हमारे बगैर मुफ्त में हमें मिली हुई है ना, जो बगैर किसी एवज के अल्लाह ने हमें दे दी, ये इतने से चेहरे पे 8-10 करोड़ रुपए की चीजें लगी हुई हैं। थोड़ा सा गौर करें। एक अगर मेरी पलकें हैं, मेरे भावों के बाल अगर खत्म हो जाए और एक रह जाए,
میں لاکھوں روپے خرچ کر دوں گا کسی طرح یہاں بال آ جائے جو مفت میں آئے ہوئے ہیں. جی ایسا ہی ہے یا نہیں؟ تھوڑا گردن ہلائیے نا. کتنا میں سنوريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. تم اپنے اوپر غور کرو ہم نے تمہیں کیا کیا دیا ہوا ہے. میں صرف اپنے اوپر غور کروں تو اربوں خربوں روپے کا تو یہ مفت میں اللہ نے بدن دیا ہوا ہے. حق نہیں بنتا اس کا کہ اس کا شکریہ ادا کیا جائے، اس کے سامنے حاضری دے دی جائے، اس کا حق نہیں بنتا. جی اور یہ تو وہ نعمتیں ہیں عزیزان گرامی کہ جو مجھے نظر آ رہی ہیں، جو سامنے کی ہیں، روزانہ دیکھ رہا ہوں. مجھے تو سب سے بڑی نعمت کی وجہ سے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، وہ نعمت عظمی الہیہ ولایت علی ہے. یا اللہ میں تیری بارگاہ میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ میرے دل میں علی بستا ہے. نعمت عظمی پروردگار. وقفوہم انہم مسئولون، روکو انہیں، ان سے سوال کریں گے، ان سے سوال ہونا ہے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر اس کے بعد سب سے بڑی نعمت کے بارے میں سوال ہوگا. حضرت ابو حنیفہ کو بلا لیا میرے معصوم امام نے. ہم نے سنا ہے تم اس آیت کی تفسیر یہ کرتے ہو کہ اللہ ہم سے قیامت میں روک کر پوچھے گا کہ میں نے تمہیں پانی دیا، کھانا دیا، کپڑے دیے، لباس دیا، گھر دیا، یہ نعمتیں میں نے تمہیں عطا کی، سوال کا جواب دو کہاں خرچ کی ہیں نعمتیں. فرمایا حضور یہی نعمتیں ہیں جن کا سوال قیامت میں ہوگا. حضرت نے فرمایا قرآن میں اللہ نے تمہاری رہنمائی نہیں کی کہ ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تم اللہ کی نعمتوں کو گننا بھی چاہو گے تو شمار نہیں کر سکتے. تو جنہیں ہم شمار نہیں کر سکتے ان کا حساب کیسے دیں گے؟ جب گنتی میں نہیں آ سکتی تو ہم ان کا حساب کیسے دیں گے؟ کہنے لگا پھر کیا فرمانے لگے کیا مطلب ہے پھر اس آیت کا؟ حضرت نے فرمایا ہم اہل بیت کی محبت وہ نعمت ہے جس کا قیامت میں سوال ہوگا. ہم نے تمہیں محبت اہل بیت دی، یہ سب سے بڑی نعمت ہے. وَاذْكُرُوا نعمت اللہ علیکم، اللہ کی ایک نعمت کو بار بار دہراؤ. وہ ایک نعمت کون سی ہے بھائی؟ یا اللہ تو خود بتا دے وہ ایک نعمت کون سی ہے. وہ نعمت عظمی ولایت علی ہے. علی کا نام، علی کا ذکر بار بار کرو، اس نعمت کو دہراتے رہو. عزیزان گرامی خبردار یہ بات نہ کریں بار بار کے بار بار علی علی کرنے سے، ہر بار علی علی کرنے سے کیا مل رہا ہے؟ نہیں عزیزو، جنہیں مل رہا ہے انہیں پتا ہے، جنہیں نہیں مل رہا وہ گلا کر رہے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ مولا علی کا ذکر ہمیں بہتر انسان بنا رہا ہے. میں بات کر چکا ہوں، کرتا ہوں مختلف زاویوں سے، مختلف پہلوؤں سے. مولا علی کا ذکر ہمیں اچھا انسان بنا رہا ہے. جو علی سے وابستہ قبیلہ ہے نا، ان کی تصویر دوسروں سے اچھی ہے، ان کا چہرہ دوسروں سے بہت اچھا ہے. دنیا آج اس بات کو مان رہی ہے کہ ان کا چہرہ دوسروں سے بہت اچھا ہے. 56 اسلامی ممالک میں ایک ہی ملک تو ہے جہاں علی ولی اللہ کی آواز آتی ہے، سرکاری سطح پر، ریاستی بنیادوں پر. جی آپ دیکھیے ساری دنیا کے مسلمانوں میں اچھا چہرہ انہی کا ہے. جی سب سے اچھا چہرہ انہی کا ہے، سب سے چہرہ آپ کا ہے، سب سے اچھا چہرہ آپ کا ہے. جی ہماری تو چال بتا رہی ہوتی ہے کہ علی کا چاہنے والا جا رہا ہے، ہمارا حلیہ بتا رہا ہوتا ہے اہل بیت سے وابستہ ہے، ہمارا رویہ بتا رہا ہوتا ہے ہم اہل بیت سے جڑے ہوئے ہیں. مجھے اس ملنگ سے تو ویسے ہی بہت پیار ہے جو گلی کوچوں میں مولا کا نام لیتا ہے. جی الحمدللہ الحمدللہ. آج بھی پاکستان کی سطح پر، عالمی سطح پر اگر آپ
وزن کریں گے نا کہ کون زیادہ بہتر مسلمان ہے، الحمدللہ اہل بیت سے جڑے ہوئے لوگ زیادہ بہتر مسلمان ہیں۔ اور آج یہ ہمارا یعنی غیر شیعہ برادری جو ہے وہ بھی اس بات کو مان رہی ہے، لوگ اس بات کو مانتے ہیں۔ مجھ سے ایک انگریز کہنے لگا آپ مسلمان ہیں؟ میں نے کہا جی۔ کہنے لگے پروفٹ کے گھر والوں کو مانتے ہیں یا دوستوں کو؟ جی میں نے کہا پروفٹ کے گھر والوں، پروفٹ کے دوستوں کا احترام کرتے ہیں مگر پیروی گھر والوں کی کرتے ہیں۔ تو بے ساختہ کہنے لگا ہاں وہ جو گھر والوں کی پیروی کرتے ہیں نا وہ اچھے مسلمان ہیں۔ یہ پوری دنیا میں ہمارے بارے میں ایک رائے ہے غیر مسلموں کی